अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम वगैरह में खुश आमदेद था जिसका इंतजार वो शाहकार आने वाला है। 29 सितंबर बरोज़ जुमेरात सुबह 11 बजे एक अहम तरीन फैसले का ऐलान होने जा रहा है। बहुत बड़ा धमाका होने जा रहा है और उसके नतीजे में पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो भूचाल आएगा वो अपनी मिसाल आप होगा, क्योंकि इसके नतीजे में इमरान खान साहब की नाअहली के खतर खा इम्कानात पैदा होते जा रहे हैं। क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जुमेरात 29 सितंबर सुबह 11 बजे तोशाखाना रेफरेंस का ऐलान, फैसले का ऐलान करने जा रहा है। और ये एक बहुत बड़ी पेशरफ तो होने जा रही है हमारे मौजूदा सिस्टम के अंदर, क्योंकि इमरान खान साहब ने तोशाखाना के हवाले से जो डेक्लरेशंस जमा कराए थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने, उन डेक्लरेशंस के अंदर वाज़ेह तज़ादात सामने आए और इस प्रोसीडिंग्स के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इस फैसले को महफूज कर लिया गया था। अब इलेक्शन कमीशन के ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि जुमेरात को 29 सितंबर को सुबह 11 बजे ये फैसला अनाउंस कर दिया जाएगा। अब चूंकि ये फैसला अनाउंस होने जा रहा है तो इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने रद्द अमल के तौर पर इस बात का इशारा दिया है कि जनाब वो भी जुमेरात को एक बहुत बड़ा धमाका करने जा रहे हैं और एक ऐसी ऑडियो है जो वो रिलीज करने जा रहे हैं जिसके नतीजे में ये पूरे का पूरा जो इस वक्त एक माहौल बना हुआ है वो इस हद तक हीटअप हो जाएगा कि फिर उसके बाद किसी के पास वापसी का इम्कान नहीं रहेगा। और मुमकिन तौर पर इमरान खान साहब ने GCU में लाहौर में अपने खिताब के दौरान जिस ऑडियो का इंकशाफ किया था, मुमकिन तौर पर ये वही ऑडियो है जो इलेक्शन कमीशन के फैसले के वक्त ही जारी कर दी जाएगी, ताकि इमरान खान साहब को एक ऐसी फेस सेविंग मिल जाए, एक ऐसा इम्कान उनके सामने आ जाए जिसके ज़रिए वो अपने वोटर्स और सपोर्टर्स को ये तासुर देने में कामयाब हो जाएं कि जनाब ये तो पहले ही प्लान्ड एक्टिविटी थी, लिहाजा मेरे खिलाफ जो भी कार्रवाई होने जा रही है ये कार्रवाई बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। और इस कार्रवाई का जो इफ़ेक्ट्स आएंगे वो यकीनी तौर पर इमरान खान साहब के नए बयानिया और मुमकिन तौर पर मरियम साहिबा की नई ऑडियो सामने आने के बाद उसके असरात खासी हद तक ज़ाहिर हो सकते हैं। ये क्या सिचुएशन है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मुमकिन फैसला क्या हो सकता है और इमरान खान साहब की तरफ से जो मुमकिन ऑडियो आने वाली है उसका इस केस के साथ किस हद तक रेलिवेंसी बनेगी, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूँगा। लेकिन उससे पहले दो और खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये भी अदालत और इलेक्शन कमीशन से ही वाबस्ता हैं। क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आज एक और मुकदमे की समाअत थी और वो थी तौहीन इलेक्शन कमीशन, जिसमें इमरान खान साहब, फवाद चौधरी और असद उमर साहब को तलब किया गया था और आज भी वो इलेक्शन कमीशन के सामने पेश नहीं हुए, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने खासी नाराज़गी और बरहमी का इजहार किया और उन्होंने इसकी फ़ाइनल नोटिस जारी करते हुए उन्होंने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ये वाला जो मामला है इसकी समाअत 11 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। और यहाँ पर कुछ ऐसी गुफ्तगू की गई है जो इस बात की तरफ इशारा करी है कि इलेक्शन कमीशन को इस बात का मुकम्मल तौर पर अंदाज़ा है कि इमरान खान साहब क्या करना चाहते हैं और क्यों करना चाह रहे हैं। क्योंकि इस समाअत के दौरान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से यह बात वाज़ेह तौर पर कही गई कि जनाब हम जितने मर्जी नोटिस जारी कर दें, इमरान खान ने तो आना नहीं है, लिहाजा उनके वकील को तो आना चाहिए था। यानी इलेक्शन कमीशन को भी इस बात का अंदाज़ा है कि इमरान खान साहब उनकी तरफ से किसी भी इकदाम को कुछ ज़्यादा सीरियसली लेने पर कायल नहीं है, या वो ये तासुर देना चाहते हैं कि मैं इलेक्शन कमीशन को ज़र्रा बराबर भी अहमियत नहीं देता। लिहाजा ये जो अब दो तीन चीज़ें चल रही हैं इलेक्शन कमीशन में, ये बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल होती चली जा रही हैं। इसके साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक डेवलपमेंट हुई है और मरियम साहिबा की जो पासपोर्ट वापसी के लिए दरख्वास्त थी वहाँ पर आज समाअत के दौरान नैब की तरफ से जो जवाब है वो दाखिल करा दिया गया है और इस जवाब में नैब की तरफ से एक यू टर्न लिया गया है और उस जवाब के अंदर नैब ने इस बात की तरफ इशारा किया है कि जनाब अगर ये पासपोर्ट वापस कर दिया जाए तो सानू कोई इतराज़ नहीं है, हमें तो इस पासपोर्ट की भी ज़रूरत ही नहीं है। यानी वो सवाल जिसके बारे में पूछा गया था कि जनाब ये जो रेफरेंस आपने फ़ाइल किया है, ये रेफरेंस फ़ाइल करने की बुनियाद के ऊपर जो आपने पासपोर्ट अपने पास जब्त किया था वो रेफरेंस किधर है, उस रेफरेंस का उन्होंने जवाब नहीं दिया कि जनाब ये रेफरेंस हम पेश करेंगे, कब दाखिल करेंगे, क्या किया जाएगा, क्या नहीं किया जाएगा। उन्होंने सीधा सीधा ये कह दिया कि जनाब तुसी पासपोर्ट लेना वापस ले लो, हमें इस पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। जिसके बाद आपको फिर पता ही है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनकी तरफ से कुछ रद्दमल आना था जो
تو کچھ ٹویٹس ہیں جس کے اوپر فواد چودھری صاحب ہیں, رضوان احمد غلزئی صاحب ہیں, ان کی طرف سے کچھ ٹویٹ کیے گئے ہیں. نیب کو مریم نواز کا پاسپورٹ واپس کرنے پر اعتراض نہیں, نیب کا لاہور ہائی کورٹ میں تحریری جواب, جس کے اوپر فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا ہے رپلائی میں, بنے ہیں اہل ہوس, مدعی بھی منصف بھی, کسے وکیل کریں کس سے منصفی چاہیں. یہ انہوں نے اس شعر کے ذریعے اپنا رد عمل دیا ہے. یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ اب تو سارا کھیل ہی بگڑ چکا ہے, اب تو ریلیف دینے کے عمل کا آغاز ہو چکا ہے, اور انہوں نے اس بات کا تاثر دیا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی وطن واپسی اور مریم صاحبہ کو پاسپورٹ کی واپسی دونوں ہی اس سلسلے کی کڑی ہے جس کے تحت موجودہ حکومت کو ریلیف دیا جا رہا ہے. یعنی وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کریں گے کسی نہ کسی جگہ پر کوئی ڈیل ہو رہی ہے, لیکن وہ خود یہ بھول جاتے ہیں کہ خود ان کے اپنے دور اقتدار کے اندر بھی ایسے ہی معاملات رہے. بلکہ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ نیب سے زیادہ رحم دل ادارہ اور کون سا ہوگا. ایک ٹائم تھا جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے اور وہ چودھری مونس الہی صاحب کو اپنی کابینہ میں شامل کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار نہیں تھے, اور اسی دوران ایک پرانا ریفرنس تھا جس کو نیب نے دوبارہ جو ہے وہ شروع کر دیا تھا. 20 سال پہلے بند ہوا تھا, لیکن اس کے بعد وہ دوبارہ شروع کر دیا گیا تھا. نیب میں چودھری برادران, چودھری پرویز الہی صاحب اور چودھری شجاعت حسین صاحب کے خلاف اس کی انکوائری کا انہوں نے نوٹس جاری کر دیا تھا, اور دونوں کو انہوں نے طلب کر لیا تھا. اسی معاملے پر کو لے کر پنجاب کے اندر کاف لیگ والے بہت ہی زیادہ برہم ہو گئے تھے, اور انہوں نے باضابطہ طور پر عمران خان صاحب کو یہ دھمکی لگا دی تھی کہ آپ کی حکومت ہماری بیساکھیوں پر کھڑی ہے, اگر ہم یہ بیساکھیاں کھینچ لیں گے تو پھر آپ کی حکومت نہ مرکز میں قائم رہ سکتی ہے اور نہ ہی پنجاب میں. جس کے بعد عمران خان صاحب کی حکومت کے بہت اعلیٰ ترین عہدیدار وہ حرکت میں آئے تھے, اور پھر نیب نے خود عدالت کے اندر جا کر اس بات کا اعلان کیا تھا کہ جناب اسیری کو انکوائری انیشیٹ کرنے جا رہے, ہم ان کے خلاف یہ جو ریفرنس کی اثر نو سماعت شروع کرنے جا رہے تھے یہ ہم خود بخود واپس لیتے ہیں, ان کو ہم کلین چٹ دیتے ہیں. اور اس کے بعد ان کو نہ صرف کلین چٹ مل گئی تھی بلکہ عمران سرکار بھی برقرار رہ گئی تھی. لہٰذا وہ جرم رضی صاحب کا یہ جو ہے نا وہ جو جسے ہم کہتے ہیں کولے زری, وہ یقینی طور پر یہاں پر فٹ بیٹھتا ہے کہ لمحہ موجود میں جو جرم یہ کر رہے ہوتے ہیں ٹھیک اسی وقت اس کا الزام بھی کسی اور کے سر پہ دھر رہے ہوتے ہیں. یعنی خود یہ ریلیف دیں تو انصاف کی اور قانون کی بالادستی ہے, اس کا بول بالا ہو جاتا ہے, لیکن اگر وہی ریلیف کسی سیاسی مخالف کو ملے تو پھر یہ سوال ہوتا ہے کہ بنے ہیں اہل ہوس, مدعی بھی منصف بھی, کسے وکیل چاہیں کس سے منصفی چاہیں. تو پھر یہی صورتحال تو پیدا ہوگی جب قانون کو اس طریقے سے استعمال کیا جائے گا فیورٹس کے لیے. یہ لمحہ فکری ہے پاکستان کے جو نظام انصاف ہے اس کے لیے کہ ان کا جو سسٹم ہے اس وقت جوڈیشل سسٹم وہ اس حد تک کمپرومائزڈ ہو چکا ہے کہ اس کے اوپر یا اس کی ساکھ کے اوپر بہت ہی زیادہ سوالیہ نشان پیدا ہو رہے ہیں. نیب کوئی کام کرے گا تو نیب کے اوپر اعتراضات, ایف آئی اے کو کام کرے گا تو ایف آئی اے کے اوپر اعتراضات. ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ پنجاب میں چودھری پرویز الہی صاحب کی حکومت قائم ہونے کے بعد جس طریقے سے اینٹی کرپشن پنجاب کی طرف سے جو کلین چٹس جاری کی گئیں, چاہے وہ عثمان بزدار صاحب ہوں, چاہے وہ فرح گوگی صاحبہ ہوں, چاہے وہ شیخ رشید صاحب ہوں, یہ ہمارے سامنے ہی ہے جب دھڑا دھڑ وہاں پہ 24/7 جو اینٹی کرپشن کا جو ڈائریکٹریٹ تھا وہ کام کر رہا تھا اور ان لوگوں کو کلین چٹ دے رہا تھا. اور وہی اینٹی کرپشن ہے جو جاوید لطیف صاحب کو زمین پر قبضے کے جرم کے اندر بلا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ جناب آپ نے اور آپ کے بھائی نے جو ہے وہ زمین پر قبضہ کیا ہے, آپ اینٹی کرپشن کے سامنے پیش ہوں. اس کا مطلب یہ ہے, یہ ساری آپ کو سامنے یہ صورتحال رکھنے کا کہ یہ ہمارا جوڈیشل سسٹم کی کمزوریاں ہیں جو ہمارے سامنے آتی ہیں, کیونکہ دنیا بھر میں کسی بھی جگہ پر مقدمات ہر جگہ پر چلتے ہیں لیکن کسی بھی جگہ پر انصاف کے نظام کے اوپر اس طرح سوال نہیں اٹھتے جس طرح پاکستان میں اٹھتے ہیں. ابھی کل کی ویڈیو میں نے آپ کو آرٹیکل 63A کے حوالے سے ایک بتایا تھا کہ وہ فیصلہ جس کے ذریعے حمزہ شہباز صاحب کو گھر بھیجا گیا تھا اور چودھری پرویز الہی صاحب کو چیف منسٹر بنایا گیا تھا, اس عدالتی فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل تیار ہے لیکن اپیل دائر نہیں ہو پا رہی کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اچھا خاصا وقت گزرنے کے باوجود اس میں سے 2 جج صاحبان جو اس بینچ کا حصہ تھے وہ ریٹائر ہو گئے, انہوں نے اپنا جو فیصلہ ہے وہ بھی جاری کر دیا, لیکن جو اکثریتی فیصلہ تھا 3 معزز جج صاحبان کا
वो फैसला अभी तक जारी नहीं हो सका, जिसकी वजह से नजर ثانی अपील भी रुकी हुई है और इसी वजह से पंजाब के अंदर जो तब्दीली का अमल है वो भी रुका हुआ है। क्योंकि अगर दोबारा नून लीग ने पीटीआई के अरकान के वोट लेने हैं तो इसका मतलब तो ये है कि वोट भी ले लें, वोट काउंट भी ना हो और अरकान असम्बली नाअहल भी हो जाए, तो ये तो कोई दानिशमंदाना इकदाम नहीं होगा। लिहाजा ये जो निज़ाम इंसाफ ही का ये सारा खेल है कि फैसला आपने किया तो उसका डिटेल जजमेंट जारी करें ताकि जो है रिव्यू पिटीशन दायर हो सके। लेकिन चूंकि हर एक जगह पर हमने एक ऐसी हर्डल्स, कुछ ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं जो बज़ाहिर इस बात की तरफ इशारा करती हैं कि जनाब इस सारे अमल का मकसद किसी ना किसी की सपोर्ट है। नैब की तरफ से पासपोर्ट अपने पास रखने पर ना रखने पर आमादगी इस बात की तरफ इशारा करता है कि जनाब इस वक्त सिस्टम जो है वो नून लीग को सपोर्ट कर रहा है और माजी में जो सिस्टम था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग काफ को सपोर्ट कर रहा था। लिहाजा ये जो सपोर्ट की बेस के ऊपर फैसले हैं ये बुनियादी तौर पर सबसे बड़ा नुकसान है जो पाकिस्तान की सियासत को होने जा रहा है। और इसी तरह हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसलों को भी मुतनाज़ा बनाते चले जा रहे हैं और उसकी वजह से एक अहम तरीन आइनी इदारे की साख भी बहुत बुरे तरीके से मजरू हो रही है। और किसकी तरफ से हो रही है? हमारी खुद पॉलिटिकल क़यादत की तरफ से हो रही है। माजी में मुस्लिम लीग नून, आपको याद होगा कि खुद उन्होंने फॉरेन फंडिंग केस के फैसले के लिए इलेक्शन कमीशन के सामने मरीम नवाज साहिबा खुद जुलूस लेके गई थी और पीडीएम की दीगर क़यादत भी वहाँ पर गई थी। तो इसका मतलब ये है कि वो जो सिस्टम जब तक आपके साथ खड़ा है, जो इंसाफ का निज़ाम है या जो इदारा जाती फैसले हैं वो सामने नहीं आते। और जब सिस्टम आपके साइड से हट जाता है तो फिर फैसलों का जुमा बाजार लग जाता है। फिर एक ऐसा टूटी खुल जाती है फैसलों की जिसमें से धुंध फिर पानी निकलना शुरू हो जाता है, फिर वो रुकता नहीं है। ये सिचुएशन इस वक्त हमारे सामने आ रही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने रेफरेंस दायर होता है तोशा खाने का, जिसमें इमरान खान साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि इमरान खान साहब ने जो गैर ममालिक के दौरे किए या यहाँ पर जो गैर ममालिक के जो अहम तरीन शख्सियात थी उनके साथ मुलाकातें की तो वहाँ पर तहाइफ के तबादले हुए और कवायद के मुताबिक इमरान खान साहब को वो जो तहाइफ उन्होंने वसूल किए उन्हें तोशा खाना में जमा कराना था सबसे पहले, और उसके बाद उन तहाइफ में से अगर उन्होंने कुछ चीज़ें अपने पास रिटेन करनी थी तो उसके लिए उन्हें पहले पैसे अदा करने थे तोशा खाना में और बाद में वो चीज़ उनको जारी कर दी जाती। लेकिन इमरान खान साहब ने इस पूरे के पूरे जो कायदे हैं, जो SOPs हैं, इनको नज़रअंदाज किया, तहाइफ वसूल किए, तोशा खाना में जमा नहीं कराए, अपने पास रखे, फिर वो तहाइफ बेचकर उनकी जो असेसमेंट है वो खुद की और असेसमेंट करने के बाद जो रकूमात हैं वो तोशा खाना के अकाउंट में जमा कराई गई और वो तहाइफ बेच के बाकी जो आमदनी थी वो इमरान खान साहब ने अपने अकाउंट्स में जमा कराई, जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने जो गोशवारे पहले जमा कराए थे उसमें उनके जो असासों की मालियत थी वो 4 करोड़ रुपए थी, जो बाद में बढ़कर 14 करोड़ रुपए हो गई। यानी इमरान खान साहब ने अपने वजारत उज़्मा के दौर के दौरान तहाइफ बेचकर जो आमदनी हासिल की वो 10 करोड़ रुपए थी और फिर उसके अगेंस्ट उन्होंने कुछ पैसे इनकम टैक्स की मद में भी अदा किए। और जो केस है उनके खिलाफ वो ये है कि उन्होंने ये असासे अपनी जो रिटर्न्स हैं जो उनके लिए बाइंडिंग थी बतौर रुकने असम्बली जमा कराना, इमरान खान साहब ने उन रिटर्न्स के अंदर ये तहाइफ से हासिल होने वाली आमदनी को शो नहीं कराया और इसका इतराफ़ खुद इमरान खान साहब के वकला की तरफ से इलेक्शन कमीशन के रूबरू किया गया। उन्होंने इस बात का इतराफ़ किया कि जनाब चंद तहाइफ ऐसे थे जिनकी जो आमदनी थी उनको फ़रोख्त करने के बाद वो तकरीबन 1 से 1.5 साल के वक्फे के बाद जो उनके जो इनकम टैक्स रिटर्न्स थे उसके अंदर शो कराई गई। लिहाजा ये वायलेशन है इलेक्शन कमीशन के कवायद की और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जारी किए जाने वाले फैसलों की। और उसके इस समाअत के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस केस के जो जजमेंट थी उसको रिज़र्व कर लिया था, उसको महफूज कर लिया था। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब को जब इस बात का अंदाज़ा हुआ गुज़िश्ता हफ्ते, चूँकि ये जजमेंट को रिज़र्व किया गया था कि जनाब ये फ़ैसला मेरे ख़िलाफ़ आएगा, तो उन्होंने ये बयानिया पहले से ही बनाना शुरू कर दिया कि जनाब तोशा खाना का जो फ़ैसला है मुझे नाअहल करने की तैयारी की जा रही है। फवाद चौधरी साहब ऑन रिकॉर्ड हैं, ट्वीट्स भी उन्होंने किए हैं कि अगर इमरान खान को नाअहल किया गया तो फिर जवाब अवाम की तरफ से आएगा, फिर फैसला अवाम करेंगे कि ये जजमेंट दुरुस्त थी या नहीं थी।
اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پہلے ہی اس بات کا اندازہ تھا کہ جناب اس قسم کی کوئی چیز ہمارے خلاف آنے والی ہے، اور اسی لیے وہ قبل از وقت یہ بیانیہ بنانے میں مشغول تھے کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ ہمارے خلاف آئے گا، اور الیکشن کمیشن مسلم لیگ نون کے ہاتھوں ایک کھلونا بن چکا ہے، اور اس کا جو بھی ججمنٹ آئے گی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی۔ اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کل گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور میں اپنے خطاب کے دوران بھی اسی بات کا اشارہ دیا کہ ایک ایسی آڈیو ہے، انہوں نے انکشاف کیا کہ مریم صاحبہ کی ہی آڈیو ہے جس کے اندر مریم صاحبہ اپنے والد کے ساتھ گفتگو کر رہی ہیں، یعنی نواز شریف صاحب کے ساتھ گفتگو کر رہی ہیں، اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے عمران خان کا پکا بندوبست کر لیا ہے اور توشہ خانہ کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کو نااہل کر دے گا۔ عمران خان صاحب نے باضابطہ طور پر یہ انکشاف کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ جو آڈیو ہے یہ خود سنی ہے تو ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ جناب اس کا کنٹینٹ کیا ہے، اور اس کانٹینٹ کی جو آگے ویلیوز ہیں وہ کیا ہیں، اس کانٹینٹ کی ڈیٹیلز کیا ہیں۔ اور اسی وجہ سے میں نے کل کی ویڈیو میں آپ کو اس بات کا ذکر بھی کیا تھا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ڈارک ویب پر یہ جو ڈیٹا اویلیبل ہے یا تو عمران خان صاحب کے کسی ساتھی کے پاس موجود ہے، کسی ایسی شخصیت کے پاس موجود ہے جو عمران خان صاحب سے بے پناہ محبت رکھتے ہیں اور ان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کرتے ہیں، یا یہ ڈیٹا ڈارک ویب سے عمران خان صاحب کے کسی بندے نے خرید لیا ہے اور وہ اس ڈیٹے کا جو کانٹینٹ ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے ایک پاکستان تحریک انصاف کے ہی ایک شخصیت ہیں جن کی طرف سے اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ ایک جو اکاؤنٹ ہے وہ بنایا جائے گو فنڈ می، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ گو فنڈ می اکاؤنٹ میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں یہ پیسے جمع کریں، اور یہ جو 100 GB کا ڈیٹا ہے اس ڈیٹے کو وہاں سے وہ خریدیں، اور خریدنے کے بعد ان ایڈیٹڈ اس کو سوشل میڈیا پر ڈالیں۔ یہ میر محمد علی خان صاحب ہیں جنہوں نے بلو ٹک والا اکاؤنٹ ہے، یہ یعنی ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے، ان کی طرف سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے جس کے اندر ان کا وہ یہ لکھتے ہیں سجیشن فار اوورسیز PTI. The hackers on the dark web wants $3,55,000 for 100 GB of leak audios. Start GoFundMe account and you can raise the amount in 30 minutes. Buy it and release them unedited around the world. Let's finish it once for all. We can all contribute. یعنی انہوں نے کہا جناب اس کام کو لیں اور شروع کریں، پیسے اکٹھے کریں، ڈارک ویب والوں کو پیسے دیں، یہ آڈیو یہ جو ڈیٹا ہے اس کو پرچیز کریں اور اس ڈیٹے کو ریلیز کر دیا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر میر محمد علی خان صاحب یہ والا کام کر رہے ہیں، لوگوں کو اس بات کی طرف ترغیب دے رہے ہیں کہ جناب وہ یہ ڈیٹا خریدیں اور ڈیٹا خرید کے یہ چیزوں کو لیک کرے، تو عمران خان صاحب یہ بات نہیں سوچ سکتے، ان کے پاس یہ دماغ نہیں ہے، یا PTI کے دیگر لوگ یہ والی آپشنز نہیں غور کر سکتے، PTI کو سپورٹ کرنے والے دیگر جو افراد ہیں وہ اس آپشن پر غور نہیں کر سکتے۔ ممکن ہے ان میں سے کسی شخصیت نے ان تمام آپشنز پر غور کر لیا ہو، اسی لیے عمران خان صاحب اتنے وثوق سے کہہ رہے ہیں کہ پوری تفصیلات کے ساتھ کہ کس نے کون سا جملہ بولا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آڈیو ان کے پاس موجود ہے، اور ڈارک ویب سے اگر یہ آڈیو ان کے پاس آئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے کا پورا ڈیٹا عمران خان صاحب کے پاس موجود ہے، اور اسی لیے وہ اسی دن کا انتخاب کرتے ہیں یہ والی آڈیو کو ریلیز کرنے کے لیے جس دن عمران خان صاحب کے خلاف فوراً یہ جو توشہ خانہ ریفرنس ہے اس کے فیصلے کی اناؤنسمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ ایک محض اتفاق ہے؟ یقینی طور پر نہیں، یہ ایک محض اتفاق نہیں ہے، بلکہ یہ ایک سوچا سمجھا ڈرامہ ہے جس کو سٹیج کیا جا رہا ہے، اور ابھی اس آڈیو لیک ڈرامے میں سے بہت ساری چیزیں سامنے آنی ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اصل محرکات کیا ہیں اس آڈیو لیکس کے جو سامنے آئیں گے، اور یہ جو کھرا ہے اگر تحقیقاتی ادارے اس پر غور کریں تو یہ ان کو پتہ لگنا چاہیے کہ ڈارک ویب سے یہ چیزیں کہاں پہ گئی ہیں، کس کس کے ہاتھوں سے ہوتی ہوئی یہ عمران خان صاحب کے پاس آئی ہیں۔ اس پوری کی پوری چین کو بے نقاب ہونا چاہیے۔ جو JIT بنائی گئی ہے یہ پرائم منسٹر آفس کی آڈیو لیکس کے لیے، اس کو ان تمام پہلوؤں پر غور کرنا چاہیے اور تمام جو ملوث افراد ہیں ان کو بے نقاب کرنا چاہیے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔